अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो? मैं सब ठीक हूँ, सब खैर से होंगे। अल्लाह सबको खैर से रखे। हम खड़े अपने बाग के तकरीबन जो जनूबी साइड है वहाँ पे खड़े हुए हैं। तो मैंने पिछली वीडियो आपने देखी, शायद नहीं देखी, वो मैंने बनाई थी ऑर्गेनिक मैटर पे। जो ऑर्गेनिक मैटर होता है जिसको देसी खाद के तौर पे भी इस्तेमाल कहा जाता है, क्योंकि ये पत्ते की खाद बनती है या जड़ी बूटी होती है या घास होता है जो उसको हम जैसे नीचे से काट के या नीचे से निकाल के बिल्कुल जड़ से निकाल के जब उसको मिट्टी के साथ मिक्स करते हैं, फिर उसको फैलाते हैं, फिर जो वो तलफ होता है, फिर उसको केचुआ लगता है, तो वो जाके ऑर्गेनिक मैटर बनता है। तो मैंने वो पिछली वीडियो बनाई थी, शायद आपने देखी या नहीं देखी, तो अब तो चल गया होगा कि ऑर्गेनिक मैटर क्या होता है। तो ये वीडियो बनाने में मकसद जो मैं आप ये वीडियो बना रहा हूँ, इसका मकसद ये है कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप सेम चल रही है। सेम क्या है, मैं सेम के बारे में ये बता दूँ कि सेम वो होती है जो पानी का जो लेवल होता है, जो नहर है यहाँ की, जो हमारी नहर जो है यहाँ पे, वो थोड़ी कच्ची नहर है। तो वो कच्ची नहर का जो पानी का लेवल जब बढ़ता है तो पूरे इलाके का पानी का लेवल ऊपर आता है। जब पानी का लेवल ऊपर आता है तो वो सारी सेम की ज़्यादती की वजह से पानी ऊपर आ जाता है, और वो थोड़ा सा पौधों को, फसलों को थोड़ा नुकसान पहुँचाता है। इसलिए यहाँ पे बागात इतना ज़्यादा नहीं है। सिर्फ यहाँ पे कामन बाग हमारा नज़र आता है, सबसे मतलब सही खूबसूरत बाग जो होता है। पूरी दुनिया में वैसे भी खूबसूरत बाग है, लेकिन इस यहाँ पे खूबसूरत बाग हमारा नज़र आता है, क्योंकि सेम ने सबको तबाह कर दिया। तो काफ़ी लोगों को सवाल ये भी होना चाहिए, होगा भी सही, काफ़ी लोग मैसेज पे ये भी पूछेंगे कि आप सेम से बचाव के लिए आप पौधे के साथ क्या करते हैं, क्योंकि आप यहाँ पर नर्सरी है सारी, यहाँ पे जो हमने लगाई हुई है वो सारी नर्सरी है। मैं आपको दिखा दो कैमरे बैक कैमरे से, आइए देखें। यहाँ पे देखें, हमारी नर्सरी भी है, हमारे छोटे पौधे भी हैं, नए जो स्टेज सिस्टम वाले पौधे हैं वो भी हैं, नर्सरी भी है सारी। तो ये नर्सरी जब ये सेम निकलती है तो ये नर्सरी को फेड करती है। तो काफ़ी लोगों को सवाल भी, आप दारू क्या करते हैं, इसको बचाते कैसे हैं आप? तो इसको बचाने का साफ तरीका यही है, पहले हम यहाँ सेम का असर यहाँ पे आया पड़े। ये देखें ना, ये देखें, ये सारा सेम का असर है, ये सारा देखें, सारे सेम है सारी यहाँ पे। वहाँ तो सारी सेम आई हुई है, यहाँ तो देखें ना, सारी नमी है सारी, ये सेम है। तो इसको ख़त्म करने का तरीका ये होता है कि अगर यहाँ पर ऑर्गेनिक मैटर पहले हम फैलाएंगे, यहाँ पे जो जड़ी बूटी होती है इसको डालेंगे ऊपर, फिर घास होता है वो इसको इस पर मिक्स करेंगे, पत्ता होता है वो इस पर मिक्स करेंगे, पत्ता जब मिक्स करेंगे फिर मिट्टी डालेंगे इसके ऊपर, मिट्टी डाल के तकरीबन जो इसका ज़ोर होता है इसका सेम का, वो सारा तकरीबन टूट जाता है। फिर क्या कहते हैं, यहाँ पे फिर गोडी बहुत ज़्यादा करेंगे, गोडी ज़्यादा करने की वजह से यहाँ पे जब सूर्य की रोशनी पड़ती है, सूर्य की रोशनी जब आती है तो इसको खुश्क कर देती है मिट्टी को, तो वो असर बहुत चंगा भला तकरीबन तकरीबन 99% जो ज़ोर होता है इसका सेम का, वो कम हो जाता है इस लिहाज से। तो पिछले साल हमने जो मेहनत की थी वो इस साल हमें रंग ला रही है। तकरीबन जो पिछले साल मेहनत बहुत ज़्यादा कर रहे थे, आपको हम दिखा भी रहे थे कि मिट्टी डाल रहे हैं इस पर, पत्ता भी डाल रहे हैं इस पर, जड़ी बूटी घास हो गया वो भी डाल रहे हैं। फिर जो हमने टमाटर लगाए थे, यहाँ पे टमाटर लगाए थे, उसकी जो बेलें थी, यहाँ पे जो टमाटर लगाए थे उसकी जो बेलें थी वो भी हमने यहाँ डाली थी, वो डाल के यहाँ पे फिर मिक्स की। इस तरह जो है ये सेम का ज़ोर तोड़ देती है। मैं आपको दिखाता भी हूँ कि हम किस तरह काम कर रहे हैं, आगे वो भी दिखाता हूँ आपको। आइए ये देखिए, आपको मैं अमली तौर से तरीके से दिखाता हूँ कि किस तरह ये काम हो रहा है। देखें देखें, ये सारा देखें आप, अब सामने ऑर्गेनिक मैटर में मिक्स हो रहा है। देखें ये देख सकते हैं, जड़ी बूटी जो होती है वो भी साथ मिक्स कर रहे हैं सारी। फिर इसको दोबारा इसकी गोडी करेंगे, थोड़ा सा सेम ऊपर आएगी, फिर इसकी गोडी करेंगे ताकि नमी जो है ख़त्म होती रहे। क्योंकि दिन को जब सूर्य की रोशनी पड़ती है, सूरज की गर्मी पड़ती है, सूरज की रोशनी पड़ती है, तो वो इसको तकरीबन तकरीबन जो है वो ड्राई कर देती है, खुश्क कर देता है, जिस वजह से सेम का तकरीबन जोर टूट जाता है। तो यही जो एक तरीका है जो हम करते आ रहे हैं, और यही सबसे जो एक किस्म का पॉसिबल वे है आपके बाग के लिए, बेस्ट जो वे है यही रहता है। कुछ लोग कहते हैं कि आपके पास सेम कहाँ आती है, सेम होती नहीं है, सेम का कोई वजूद ही नहीं है। भाई ये देखें, सेम आपके सामने है, ये देखें, यहाँ पे हमने पानी नहीं डाला, पानी हमारा उस साइड पे था, वो जो आप घास से ऊपर वो उस साइड देख रहे हैं वहाँ पे हमारा पानी था। मैं उस साइड पे जाके भी दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ से पानी खुद ऊपर आया है, लेवल पानी का लेवल खुद बढ़ा है। नहरें चल चुकी हैं, जब नहरें चलती हैं तो ये हमारे लिए मसला पैदा हो जाता है। लेकिन जो मसला पैदा होता है, अल्लाह कहता है उसका, अल्लाह ताला जो हम खुदा ताला जो है वो हमें बताते हैं उसके लिए आप उसका कोई सलूशन ढूंढो, उसको कोई हल ढूंढो। हम दुनिया में ऐसे नहीं है, हमें खुदा ने कोई आजमाइश देते हैं, उसका हल ढूंढने के लिए देते हैं ताकि हम खुद ढूंढें हल, और आगे आप खुद सीखें उससे।
تو اس وجہ سے ہم یہی طریقہ اپنا رہے ہیں. دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا مطلب ایک قسم کا. دیکھیں اب سیم اب سامنے یہاں سارے سیم آئی ہوئی ہے, دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ ساری سیم چڑھ رہی ہے اوپر. تو اگر یہ ایسا کام نہ کریں ایسا کام نہ کریں ہم, تو یہ جو ہمارے پودے ہیں اسٹیج سسٹم والے, یہ سارے تباہ ہو جائیں گے. جو یہ اسٹیج سسٹم والے ہمارے پودے لگائے ہوئے ہیں ہم نے, یہ سارے تباہ ہو جاتے. یہ سر وہاں تک چلا جاتا ان پودوں پہ. تو کس کا نقصان تھا؟ ہمارا نقصان تھا. تو ہم نے حل ڈھونڈا, نہ کہ باغ کٹوا دے. جیسے یہاں پہ سارے باغات ہوا کرتے تھے, یہاں پہ سارے علاقے میں ہمارے سائڈ پہ یا چاروں طرف باغ ہوتے تھے. ہمارا باغ چھوٹا ہوتا تھا, باقی ہر طرف باغات ہوتے تھے. تو انہوں نے کٹوا دیا کہ وہ سیم کی وجہ سے کہ سیم میں وہ پودے مرتے جا رہے تھے. تو ہم نے یہاں پہ سیم کا فائدہ اٹھایا, مچھلی فارم بنا دیے. مچھلی فارم سے ہی یہ ٹمپریچر برقرار رکھتے ہیں, ہیٹ ویو نہیں لگنے دیتے, نہ ہی وہ لگنے دیتے جو کورا پڑتا ہے. سرد گرمی پڑتی ہے, ٹھنڈی گرمی پڑتی ہے, برف والی سردی پڑتی ہے, گرمی کہتا سوری, برف والی سردی پڑتی ہے, اس کو بھی یہ تقریباً روک دیتا ہے. یہ فائدہ ہو گیا ہمارا. تو سیم کا ہم نے فائدہ اٹھایا, نقصان نہیں کیا, نقصان نہیں لیا اس سے, فائدہ لیا اس سے. تو جو ہمیں نقصان کا پہنچنے والا تھا اس کا ہم نے حل ڈھونڈ لیا. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ساری دوبارہ یہاں پہ گوڈی بھی کریں گے, پھر اس پہ گارے میٹر جو ہوتا ہے وہ مکس کریں گے, پھر اس کو دوبارہ میں بنائیں گے, پھر اس میں پتا مکس کریں گے, پھر ارگن میٹر بنائیں گے, پھر اوپر کریں گے. پھر جب لیول صحیح ہو جائے گا, پھر یہ تقریباً سیم کا زور توڑ دے گا. یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ جو فارم ہم نے خود مطلب بھرا تھا, دوسرا جو آٹومیٹیکلی سیم کی وجہ سے بھر گیا. یہ فارم دیکھ سکتے ہیں, یہ والا حصہ دیکھ سکتے ہیں اپنا, ہمارا حصہ, یہ والا حصہ جو ہے یہ سارا حصہ سیم کی وجہ سے بڑھ گیا, اوپر زیادہ ہوا ہے پانی. یہاں سے سیم کی وجہ سے لیول اوپر آ گیا, کیونکہ نہریں چل رہی ہیں اور ہماری گورنمنٹ ایسی ہے کہ وہ نہریں پکی نہیں کروا کے دے رہے. اگر وہ پکی کروا دیں تو تقریباً پورے کوٹدو میں باغات کی کمی نہیں ہوگی. اور سب کو پتہ ہے کہ کوٹدو کام سب سے میٹھا اول درجے کام ہوتا ہے. سب سے بیسٹ ہم جو ہوتا ہے, جس کا ذائقہ سب سے اچھا ہوتا ہے, وہ کوٹدو کا ہوتا ہے. سب کو پتہ ہے, پوری دنیا کو پتہ ہے. یہ دیکھ, تو میں دکھاتا ہوں دوسرا جو مچھلی فارم ہے ہمارا, وہ بھی دکھاتا ہوں. دیکھیں یہ دیکھیں, یہ جو ہے ہمارا مچھلی فارم ہے, جہاں پہ ہم نے تھوڑا پانی ڈالا تھا, لیکن پھر بھی سیم کی وجہ سے یہ بھی اوپر ہو گیا, یہ لیول برقرار ہو گیا. یہاں پہ بھی سیم نکل آئی ہے ساری. دیکھیں یہاں پہ بالکل برابر وہ تھا ہمارا, جو کہتے ہیں باؤنڈری ہوتی وہ تھی, تو یہ ساری برابر ہوگی. دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے. تو یہ سیم یہیں سے سارا سٹارٹ ہوا ہے. سارا ہمارے باغ کو یہی تھوڑا سا نقصان کر رہا ہے, لیکن یہ نقصان کا ہم فائدہ لے رہے ہیں. یہ بھی آپ دیکھیں, مچھلی ہماری پال رہی ہے, گھاس ہمارا ہو رہا ہے, ساتھ ساتھ جو ہمیں نقصان ہو رہا تھا ہم مٹی ڈال کے, یا مٹی نئی جو پتے والی مٹی ہوتی ہے وہ ڈال کے, جو جڑی بوٹی ہوتی ہے وہ ڈال کے, یا جو گھاس ہوتا ہے وہ ڈال کے, جب اس کو سارا مکس کرتے ہیں تو یہ کو اوپر نہیں آنے دیتا, بالکل نمی کو اوپر نہیں آنے دیتا. جب اس کو گوڈی کرتے ہیں, پھر جب سورج کی روشنی پڑتی ہے, یہ والی سورج کی روشنی پڑتی ہے, تو یہ اس کو خشک کر دیتی ہے. پھر اس طرح سیم جو ہے اوپر حملہ نہیں کر پاتی, اور ہمارا باغ جو ہے بالکل صحیح رہتا ہے, بالکل فٹ رہتا ہے. تو یہ ویڈیو یہیں تک ملتا ہے, ویڈیو میں صاحب نہیں رہے گا. اسٹینڈ ورائے فلسطین پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.